आज़ाद जम्मू कश्मीर में आम इंतखाबात 27 जुलाई को होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर जस्टिस मुस्तफ़ा मुगल कहते हैं कि कागजात नामजदगी 9 जून से वसूल किए जाएंगे। इंतखाबात के दौरान रेंजर्स और सिक्योरिटी फोर्सेस तैनात की जाएंगी। आज़ाद कश्मीर में नई तकर्रियों, तबादलों और तरक्याती स्कीम्स पर पाबंदी आयद। ईरान को एटमी सलाहियत हासिल नहीं करने देंगे, अमरीकी सदर की वाशिंगटन में मीडिया से गुफ्तगू। डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि अमेरिका डील के बगैर भी यूरेनियम अफजूदगी हासिल कर सकता है। फौजी कार्रवाई हुई या कोई डील, जीत हमारी होगी। ईरान ने हमारे फौजियों को कत्ल करने की कोशिश की तो जंग दोबारा हो सकती है। हमने ईरानी क़यादत, नेवी और फ़ज़ाया को ख़त्म कर दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर से मुलाकात नहीं करना चाहता। मुझे यकीन है लेबनान में अमन कायम हो जाएगा। इजराइल का लेबनान में जंगबंदी की खिलाफ वर्जियाँ जारी। जनूबी लेबनान के शहर नब्तिया में फ़ज़ाई हमलों में एक शख्स जाँ बहक, मुतअद्दिद ज़ख्मी। हबुश रोड पर ड्रोन हमले में मोटरसाइकिल सवार ज़ख्मी। लेबनानी वजारत सेहत के मुताबिक गुज़श्ता 24 घंटों में इसराइली हमलों में 8 अफराद जाँ बहक, 3 बच्चे ज़ख्मी, 2 ख़वातीन शामिल। जनूबी लेबनान में हिज़्बुल्लाह की एंटी टैंक मिसाइल हमले में एक इसराइली फ़ौजी भी मारा गया। Last year, following India's unprovoked aggression after the Pahalgam incident, it was President Trump's timely and most decisive intervention that resulted in a ceasefire between Pakistan and India on 10th May last year. We shall forever remain grateful to President Trump for restoring peace in South Asia and saving millions of people. सदर ट्रंप की बरवक्त मुदाखलत से पाक भारत जंगबंदी मुमकिन हुई। सदर ट्रंप को हमेशा अमन के दाई के तौर पर याद रखा जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का अमेरिका की 250वीं सालगिरह की तकरीब से खिताब। कहा, पाकिस्तान अमेरिका और ईरान के दरमियान मुखलिस सालिस के तौर पर किरदार अदा कर रहा है। फील्ड मार्शल इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की कोशिशों को आगे बढ़ा रहे हैं। गुज़श्ता हफ्ते नायब वज़ीर आज़म और अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान मस्बत मुलाकात हुई। दुआ है जल्द खित्ते में पायदार अमन कायम होगा। वज़ीर आज़म की अमेरिका की सालगिरह पर सदर ट्रंप अमेरिकी इंतज़ामिया और अवाम को मुबारकबाद। कहा, पाकिस्तान और अमेरिका का ताल्लुक 8 दहाइयों पर मुहित है। इंसदाद दहशतगर्दी, तिजारत, सरमायाकारी के शोबे में बेहतरीन ताल्लुकात हैं। The friendship between you and President Trump reflects something real. A shared belief that strong nations led by strong leaders can accomplish things the world once thought impossible. President Trump sees in you a leader of exceptional capability and resolve. You and Field Marshal Munir are two of our most trusted partners in the region and globally. इस्लामाबाद ने अप्रैल में ईरान अमेरिका आला सतही मुज़ाकरात की मेज़बानी की। ईरान जंगबंदी पर सदर ट्रंप ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल को सराहा। फील्ड मार्शल की सदर ट्रंप से ओवल ऑफिस में मुलाकात करीबी राब्तों का सबूत है। अमेरिकी नाज़िमुल उमूर नेटली बेकर ने कहा कि मजबूत पाकिस्तान अमेरिका के मुफाद में है। हमारी टीम ने वीज़ा, तिजारत, सरमायाकारी और सिक्योरिटी ताउन में अंत तक मेहनत की। दोनों मुल्कों की शराकत दारी ज़राअत और सनत के ज़रिए लोगों की ज़िंदगियाँ बेहतर बना रही है। बिश्केक में पाकिस्तान और ईरानी वज़ीर दाखिला की अहम मुलाकात। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमनी के दरमियान पाक ईरान ताल्लुकात खित्ते के मजबूत तरीन और ताज़ा तरीन सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं का कशीदगी में कमी और खित्ते में पायदार अमन के लिए सिफारती कोशिशों का सिलसिला जारी रखने की ज़रूरत पर जोर। का 18वीं तरमीम का तो सबसे ज्यादा फायदा माली तौर पे सुबह पंजाब को हुआ था। वो पंजाब के हुकूक पे जो सौदा करने के लिए तैयार बैठे हैं, वो गिलगित बल्तिस्तान को बेच देंगे। जी आला वजीर आला चाहता हूँ ताकि मैं आपको आपका हक मलकियत दिलवा सकूं। पंजाब के हुकूक लूटने वाले गिलगित बल्तिस्तान को भी बेच देंगे। दूसरी सियासी जमातों के पास कोई नजरिया नहीं। मुस्लिम लीग नून इदारों से मुलाजमीन को निकाल रही है। 18वीं तरमीम का सबसे ज़्यादा फ़ायदा पंजाब को हुआ। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का गज़र में जलसे से खिताब। कहा, हमने शहबाज शरीफ को दोबारा वज़ीर आज़म बनवाया। गिलगित इलेक्शन जीत कर आइन का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। मुझे गिलगित बल्तिस्तान से भारी अक्सरियत चाहिए।
پیپلز پارٹی حکومت نہ آئی تو گلگت بلتستان کے لیے قانون سازی نہیں ہوگی. ہم زبان کے پکے اور جو وعدہ کرتے ہیں پورا کرتے ہیں. کہا گلگت بلتستان کو حق ملکیت دلانے کے لیے جیالہ وزیر اعلیٰ چاہیے. گلگت بلتستان کے غیور عوام نے اپنا خون دے کر خطے کو آزادی دلوائی. گلگت بلتستان کے عوام ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں, انہیں مایوس نہیں کریں گے. لیگی رہنما خواجہ سعد رفیق کا گلگت میں انتخابی جلسے سے خطاب. کہا گلگت کے عوام کے درمیان خود کو پا کر خوش نصیب محسوس کر رہا ہوں. یہاں کے عوام نے ہمیشہ افواج کا پاکستان کا ساتھ دیا. ہم علاقے کی محرومیاں دور کریں گے. سیاست دولت کا نام نہیں, خدمت کا نام ہے. پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا مثبت آغاز. 100 انڈیکس میں 475 پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس 1,71,651 پوائنٹس کی سطح پر ٹریڈ. سرمایہ کاروں کے اعتماد میں بہتری کا رجحان جاری. پاکستانی معیشت کے لیے مثبت پیش رفت. تجارتی خسارے میں 39% نمایاں کمی. ادارہ شماریات کی مئی 2026 کی رپورٹ کے مطابق برآمدات میں 10% اضافہ اور درآمدات میں 22% کمی ریکارڈ. مشیر خزانہ خرم شہزاد کے مطابق آئی ٹی برآمدات اور ترسیلات زر میں مسلسل اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے آنے والے فنڈز میں بھی بہتری کا رجحان ہے. معاشی اشاریہ بہتر سمت میں گامزن ہے. امریکہ اب ایران کے خلاف دوبارہ جنگ نہیں کرے گا. صدر ٹرمپ نے قریبی مشیروں کو صاف الفاظ میں آگاہ کر دیا. دی وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق صدر ٹرمپ نے قریبی مشیروں کو خارجہ پالیسی پر بریفنگ دی. اخبار نے دعویٰ کیا ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ مشرق وسطی میں جاری جنگ مزید پھیلانا نہیں چاہتی. خطے کے تمام بحرانوں کے لیے عسکری طاقت کے بجائے صرف سفارتی حل کو ہی ترجیح دے رہی ہے. امریکی صدر نے کہا کہ ایران کے ساتھ مذاکرات اچھے جا رہے ہیں. ممکن ہے ہفتے کے آخر تک مذاکرات میں پیش رفت ہو. ایران کے ساتھ مذاکرات دنوں میں طے پا سکتے ہیں. مفاہمت کی یادداشت پر میرے دستخط کے بعد آبنائے ہرمز کھلے گی. دشمن میدان جنگ میں ایران سے شکست کھا چکا. دشمن ناکامی کے بعد ہائبرڈ جنگ پر توجہ دے رہا ہے. اسرائیل کے حوالے سے ایران کے موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. ایرانی سپریم لیڈر مجتبیٰ خامنائی نے کہا کہ ہم CIA کی سازشوں کو ناکام بنانے میں کامیاب رہے ہیں. دشمن اب اندرونی تقسیم پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے. طاقتور ممالک ایران کو آگے بڑھنے سے نہیں روک سکتے. ملکی زر مبادلہ ذخائر میں 4 کروڑ 30 لاکھ ڈالر کا اضافہ 22 ارب 63 کروڑ 60 لاکھ ڈالر پر پہنچ گئے. اسٹیٹ بینک کے مطابق کمرشل بینکوں کی زر مبادلہ ذخائر 5 ارب 44 کروڑ 56 لاکھ ڈالر ہو گئے. ادھر پاکستان کا تجارتی خسارہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. رواں مالی سال کے 11 ماہ میں تجارتی خسارہ 34 ارب 75 کروڑ ڈالر سے تجاوز کر گیا. ادارے شماریات نے بیرونی تجارت کے اعداد و شمار جاری کر دیے. ادارے شماریات کے مطابق 11 ماہ میں برآمدات 27 ارب 90 کروڑ ڈالر سے زیادہ کی رہی. گزشتہ مالی سال کے 11 ماہ میں برآمدات 29 ارب 56 کروڑ ڈالر سے زیادہ کی تھی.